अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में एक कहानी लाई हूँ, एक ग़ुलाम की कहानी। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। देखिए, मैं असल में आई हुई थी पार्क वॉक करने के लिए, लेकिन यहाँ जब बैठी थोड़ा सा वॉक करने के बाद तो मेरा जहन गया कि मैं आपके लिए एक वीडियो बना लूँ। तो मैं पार्क से शुरू कर रही हूँ, लेकिन मैं रास्ते में बोलती जाऊँगी, आप सुनते रहिएगा। देखिए, जो भी इंसान पैदा होता है दुनिया में वो आज़ाद पैदा होता है, उसको ग़ुलाम बनाना कहीं का दस्तूर नहीं है। लेकिन हमारे जैसे इंसान हैं जो बेइंतहा अपने आप को ताकतवर समझते हैं, वो फिर बाकी दुनिया को ग़ुलाम बना लेना चाहते हैं। तो आपको मालूम है कि ग़ुलामी का दौर क्या था। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से शुरू होने वाला ये सफ़र काफ़ी तकलीफ़ दे था, हज़ारों बरस के कहानी पर। तो ये आपको मालूम है हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के साथ क्या वाक़या पेश आया। तो ये चल रहा था सिलसिला यहाँ तक कि ग्रेट रोमन एम्पायर वजूद में आ गई। अब जब वजूद में आ गई तो फिर ग़ुलाम बिकने लगे। कौन से ग़ुलाम बिकने लगे? जो कमज़ोर थे। कमज़ोर ग़ुलामों की तिजारत शुरू हुई। और चूँकि रोमन एम्पायर काफ़ी रिच थी, तो उसकी वजह से उन्होंने ये ज़्यादातर तिजारत की गरज से, ग़ुलामी की गरज से, तिजारत में बेइंतहा फ़ायदा हुआ ग़ुलामों की तिजारत में। साथ में उनको खिदमत के लिए पैलेसेस में, ग्रेट रोमन एम्पायर के पैलेसेस में उनको ग़ुलाम मिल गए। अब ये बेचारा क्या करता, ये फ्रीडम चाहता था। चुनांचे एक दिन ये निकल भागा। जब ये निकल भागा तो उन्होंने सोचा इसको काबू किया जाए। बड़ी मुश्किल से हाथ लगा, इसको जेल में डाल दिया और फिर इस पे फर्द जुर्म आयद की गई। ये बड़ा कमज़ोर सा था और इसने कबूल कर लिया कि ये भागा था। तो सज़ा ये थी, 50,000 अफराद का स्टेडियम था। उस स्टेडियम में के बीच में एक तख्ता था। तख्ते का मतलब ये है कि एक जगह, पुख्ता जगह थी। वहाँ पे ग़ुलाम लाके भागे हुए ग़ुलाम या मुजरिम जो भी होते थे उनको उनको वो कर दिया जाता था, पकड़ के बांध देते थे या खड़ा कर देते थे। वो भाग नहीं सकता था। और फिर एक लहीम शहीम लाइन लाया जाता था पिंजरे में, जो कि 3 दिन के उसके ऊपर हंगर होती थी। उस हंगर लाइन को जब उसके केज से निकाला जाता था तो वो हंगर लाइन उस ग़ुलाम के ऊपर झपट पड़ता था और उसको खा जाता था टिक्का बोटी करके। और ये पूरे 50,000 अफराद जो थे उससे महजूज होते थे। और हुक्म ये होता था कि शहर से तमाम लोग आएं। देखिए, ये रस्म चल रही थी। कहाँ तक चल रही थी, अब उसका क्या तज़किरा करूं। बहरहाल क्या हुआ कि ये जब भागा था तो क्या पेश आया था। अब ये तो ग़ुलाम था बेचारा। जब लाइन को खोला गया तो बजाय इसके कि लाइन इसको खा लेता, उसने आके इसके पैर चाटने शुरू कर दिए, पैरों को लिक करने लगा। तो तमाशाई हैरत ज़दा हो गए। उन्होंने कहा कि जो वहाँ पे मौजूद था बादशाह, उसने कहा ये क्या बात है कि ये तुम्हें खाने के बजाय ये तुम्हारे पैर चाट रहा है। इसने बताया कि जब मैं भागा था तुम्हारी कैद से, तो फिर मैंने क्या किया था, मैं एक गार में मैंने पनाह ली थी। मैं समझ रहा था, गार के बाहर से मुझे एक लाइन के धाड़ने की आवाज़ आई। अब मैं समझ गया कि मेरी मौत आ गई, डेथ यकीनी है। लेकिन क्या हुआ, शेर अंदर आया। मैंने आंखें बंद कर लीं और लाइन लेट गया
کیو میں. تو اب میں نے چپکے سے آنکھیں کھول کے دیکھا کہ لائن نے مجھ پہ حملہ کیوں نہیں کیا. تو میں نے دیکھا کہ لائن کے پاؤں میں ایک بڑا سا کانٹا چبھا ہوا تھا اور وہ مجھے ملتجی نظروں سے دیکھ رہا تھا. اور میں نے جب دیکھا کہ یہ مجھے ایسے دیکھ رہا ہے اور یہ اس کا پیر وونڈڈ ہے تو میں آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا لیٹے لیٹے اور میں نے اس کا کانٹا کھینچ کے نکال دیا. لائن نے مجھے دیکھا اور بڑی اس ممنون نظروں سے دیکھا اور اس کے بعد پھر اس نے کہا کہ میری اور اس کی دوستی ہو گئی لائن کی. اب آپ دیکھیے ذرا کہ ہنٹنگ والا جانور ایک انسان کا کیسے فرینڈ ہو سکتا ہے، لیکن وہ ہو گئے دوست. اور اس نے کہا کہ 3 سال یوں ہی گزر گئے ہماری دوستی میں. اور اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ میں پکڑا گیا. میرا دل چاہا کہ میں شہر آؤں اور شہر کی پھر سے میں دیکھوں. میرا دل ہڑک رہا تھا کہ میں جس شہر میں رہ رہا تھا اس کو پھر سے دیکھوں. تو جب میں آیا تو میں پکڑ لیا گیا. اور پھر جو پکڑنے کے بعد جو آپ کے سامنے کہانی ہے تو یہ وہی شیر ہے جس کے پیر سے میں نے کانٹا نکالا تھا. اور اب یہ سب کچھ آپ کے سامنے تماشا ہے. تو بادشاہ کے اوپر اتنا اثر ہوا اس کہانی کا، سچی کہانی کا، کہ اس نے غلام کو آزاد کیا اور کچھ رقم بھی دی اور اس کو اپنے گھر جانے کی اجازت بھی دی. تو اس کہانی میں دیکھیے ایک سبق ہے. وہ ہے نا شعر، کرو مہربانی تو محل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر. صرف ایک نیکی تھی کہ اس نے اس کے پاؤں سے، اس کے زخمی پیر سے کانٹا نکال دیا تھا. اس احسان کا بدلہ اس نے کیسے دیا کہ اس نے اس اسٹیڈیم میں جہاں اس کی موت اتر چکی تھی، اس سے موت کو اس سے دور ہٹا کر اور اس کا احسان مندی کا یہ احسان ادا کیا کہ اس کو موت سے بچا لیا. بچایا تو خدا نے، لیکن اس کا احسان تو ہوا نا. اس نے جو احسان کیا تھا، اس نے جو نیکی کی تھی، بہرحال وہ اس کے کام آئی. یہ کہانی ہے غلام کی، غلام زادوں کی، غلام ملکوں کی، کہ کس طریقے سے وہ معصوم لے جائے جاتے تھے، روتے تھے، ان کے پیروں میں زنجیریں ڈال دی جاتی تھیں اور بحری جہازوں میں ان کو ناکافی غذا انتہائی تکلیف دہ ماحول میں لایا جاتا تھا اور پھر بیچ دیا جاتا تھا، جہاں وہ پوری عمر پھر اپنے پیاروں کو دیکھ نہیں سکتے تھے. بہرحال ہر کمال رازوال، وہ جابرانہ زمانہ بھی چلا گیا، وہ گریٹ رومن ایمپائر کہاں چلی گئی، اس کے جو ظالم بادشاہ تھے جو تماشے لگاتے تھے وہ کہاں چلے گئے، کسی کو کچھ نہیں پتا. زمانہ اس طریقے سے مٹتا جاتا ہے. وہ زمانے مٹ گئے لیکن وہ غلام زندہ ہے، اور اس غلام کے ساتھ وہ شیر بھی زندہ ہے جس نے اس کو موت سے بچایا تھا. بس یہی میری آج کی پوسٹ تھی. انشاءاللہ پھر ملتی ہوں. خدا حافظ، فی امان اللہ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خیر المرسلین. پروردگار عالم ہم سب کو آزادی کی نعمت جو دی ہے اس نے پروردگار اسے عطا باقی رکھے اور ہمارے نسلوں کو بھی یہی آزادی عطا کرے، کبھی بھی کسی کے غلام نہ ہو. آمین ثم آمین، الہی آمین.